अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त मौजूद हूँ किगाली जेनोसाइड मेमोरियल में, और यहाँ की वीडियो का मैंने सोचा कि मुझे एक अलहदा वीडियो बनानी चाहिए, क्योंकि यहाँ आके जो तासुरात हुए वो शायद बयान ना किए जा सकें, लेकिन मेरे दिल की कैफियत तो इस वक्त मैं ही जानता हूँ कि इस बिल्डिंग के अंदर मैं जो कुछ देख के आया, और वो मशरकी अफ्रीका के इस सफ़र का इख्तिताम यूँ होगा ये मैंने बिल्कुल नहीं सोचा था। किगाली शहर के ये खूबसूरत नज़ारे देखते देखते जब इस जेनोसाइड मेमोरियल पे पहुँचे तो यहाँ रोंगटे खड़ी कर देने वाली दास्तानें सुन और देख के मेरी हालत तो गोया यूँ हो गई जैसे शादी की तकरीब में आप शरीक हों और कोई फ़ोन करके ये इत्तला दे कि आपका भाई, बेटा या बाप एक्सीडेंट में वफ़ात पा चुका है। शायद मैं ही बहुत ज़्यादा जज्बाती हूँ या फिर वाक़यातन ये मनाज़िर दिल को रुला देने वाले थे कि मेरा दिल तो मेरे काबू में था ही नहीं, मेरी आंखों पे ज़ब्त भी बाकी ना रहा, और इस सफ़र के दौरान बार बार मुझे अपनी आंखें साफ़ करना पड़ी। और जब ये वीडियो वहाँ खड़े होके मैं रिकॉर्ड कर रहा था तो तब भी मेरे जुमले मेरी सांसों और मेरे अल्फाज का साथ नहीं दे पा रहे थे, इसलिए मजबूर हूँ कि आज वॉइस ओवर करके इस जुल्म बर्बरियत की अलमनाक दास्तान की थोड़ी सी तफसील आपसे शेयर कर सकूं। 1994 में रवांडा के अंदर एक ऐसी नाकाबिले फरामोश नस्ल कुशी हुई जिसमें महज 100 दिनों के अंदर 10 लाख अफराद मार दिए गए। सियासी अदम इस्तेहकाम और ताकत का हुसूल इसके पीछे बुनियादी वजूहात थीं। आप गूगल से सर्च कर लें तो शायद आपको ये लंबी तारीख बेहतर तरीके से समझा पाए कि नस्ल कुशी की वजूहात कहाँ कहाँ से शुरू होके कहाँ मजबूत हुईं और कैसे अपने अंजाम को पहुँची। कत्लो गारत का ये खूनख्वार खेल 7 अप्रैल 1994 को उस वक्त शुरू हुआ जब बरूंडी के सदर का तैयारा किगाली की हुदूद में गिर के तबाह हो गया और सदर साहिब उसमें वफात पा गए। कोई नहीं जानता था कि इस तैयारे को किसने गिराया, लेकिन इस हादसे को जवाज बना के रवांडा की आर्मी और होतू मलेशिया ने तुत्सी लोगों के खिलाफ कत्लो गारत शुरू कर दी। तुत्सी रवांडा के अक़लियती शहरी थे, लेकिन इस नस्ल कुशी में सबसे पहली कुर्बानी इन्होंने नहीं बल्कि होतू कबीले ने ही दी। रवांडा के बंदूक बरदारों ने सबसे पहले अपनी ही वज़ीर आज़म को इसलिए कत्ल कर दिया क्योंकि वो एक अमन पसंद खातून थीं। उनके होते हुए जुल्मो सितम की ये दास्तानें नहीं लिखी जा सकती थीं, तो उन्होंने अपने ही कबीले यानी होतों की खातून वज़ीर आज़म को सबसे पहले कत्ल कर दिया। इसके बाद किगाली और पूरे रवांडा को बैरियर लगा के रास्ते बंद कर दिए। जिसके हाथ में जो कुछ आया उसने उठाया और तुत्सियों का कत्ल शुरू हो गया। तुत्सी बेचारों के पास भागने और जान बचाने की कोई जगह ना बची थी। इनके जवानों को फौरन मार दिया जाता, इनकी ख़वातीन को दर्जनों लोग ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद उनके जिस्म के एक एक हिस्से को काट के कत्ल कर देते, और जो बच्चे थे उन बच्चों को तो इतनी अज़ियत से मारा जाता कि जैसे फ़िरऔन आज दोबारा ज़मीन पे ज़िंदा हो चुका हो। ये मरने और मारने वाले भी सारे के सारे ईसाई मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे। तो तुत्सी लोगों ने ये सोचा कि क्यों ना हम अपनी जान बचाने के लिए गिरजा घरों में पनाह ले लें, क्योंकि ये तो इबादत गाह है और यहाँ हमें कोई कत्ल नहीं करेगा। लेकिन अफसोस के गिरजा घरों में पनाह लेने वाले भी ना बच सके, और वहाँ के पादरी और मजहबी पेशवाओं ने खुद होतू मलेशिया को ये इत्तलाएं दी कि तुत्सी लोग यहाँ आके छिपे हैं,
انہیں یہاں آ کے مارو۔ تو اس کے بعد انسانی تاریخ نے یہ مناظر دیکھے کہ گرجا گھروں کے اندر بھی ہزاروں عورتوں، بچوں اور بے گناہوں کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ 10 لاکھ سے زیادہ قتل ہو جانے والے افراد میں چند ہزار کی ہڈیاں اور کھوپڑیاں یہاں اس میوزیم کے اندر رکھی ہوئی تھیں، اور دیکھ کے یوں لگتا تھا کہ جیسے یہ اصل انسانی ہڈیاں نہیں بلکہ کسی فیکٹری سے یا کارخانے سے بنائی گئی ہڈیاں ہیں، کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں ان ہڈیوں کو دیکھنا یہ ناقابل یقین منظر ہے، لیکن کیا کریں کہ یہی سچ تھا اور یہ اصل انسانوں کی ہڈیاں تھیں۔ اس عمارت میں میرے لیے سب سے زیادہ ناقابل برداشت وہ حصہ تھا جہاں 2 مہینے سے لے کے 10 سال تک کے معصوم بچوں کو قتل کرنے کی داستانیں اور واقعات لکھے ہوئے تھے۔ کسی بچے کو دیوار سے پٹخ کے مار دیا گیا، کسی کی آنکھیں نکال دی گئیں اور کسی کے سینے یا گلے پہ چھری چلا کے اسے موت کی نیند سلا دیا گیا۔ ایسے واقعات بھی تھے کہ معصوم بچوں کو زندہ آگ میں پھینک دیا گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ یہ ممکن تو نہیں، لیکن اس وقت اس عمارت میں کھڑے ہو کے میری حالت یہ تھی کہ میں شدید خواہش کر رہا تھا کہ کاش 1994 میں اس جگہ موجود ہوتا۔ قدرت مجھے کوئی ایسی طاقت دیتی کہ ان معصوم بچوں کو ظالموں کے جبر سے میں بچا سکتا۔ میرے پاس کوئی ایسی گاڑی یا گھر ہوتا جو نظر میں نہ آتا، اور میں ان سارے بچوں کو وہاں چھپا لیتا۔ رنگ، نسل، زبان، مذہب، میرا اور ان بچوں کا کچھ بھی مشترک نہیں ہے، لیکن ان کی تصویریں دیکھ کے تو گویا یوں لگا جیسے ہم سب ایک ہی خاندان کے فرد ہیں۔ یہاں میوزیم میں تصویر بنانے کی اجازت نہیں تھی، ورنہ میں آپ کو ایک ایک بچے کی حسرت بھری آنکھیں اور ان کا خوبصورت چہرہ ان کی موت کی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاتا تو آپ میں سے ہر کوئی یہ ویڈیو دیکھ کے رو رہا ہوتا۔ انٹرنیٹ پہ بھی چند ایک تصاویر موجود ہیں جو میں نے اس ویڈیو میں شامل کی۔ مشرقی افریقہ کا میرا یہ سفر اختتام کو پہنچا، اور میں یہ سمجھتا تھا کہ اب میں کئی سال تک مشرقی افریقہ میں واپس نہیں آؤں گا، کیونکہ مجھے دنیا کے باقی ممالک دیکھنے ہیں۔ لیکن روانڈا کے اس جینوسائیڈ میموریل کو دیکھنے کے بعد اب مجھے یوں لگتا ہے کہ میں بہت جلد یہاں دوبارہ واپس آؤں گا اور اپنے آنکھ کے آنسوؤں سے اپنے دل کی زمین کو تر کروں گا۔